कौन बिलाल? वो बिलाल जिनको तांबे की जमीन पर लिटाया जाता और सीने पर पत्थर रख दिए जाते थे। वो बिलाल जिनको मक्का के शरीर और बदबख्त लड़के गले में रस्सी डालकर घसीटते। वो बिलाल जिन्होंने कायनात में सबसे पहले आजान की सदा बुलंद की। वो बिलाल जिनकी आजान की आवाज सुनकर औरतें भी घरों से बाहर निकल आती थी। यारे गार सैयदना सिद्दीक अकबर ने उनको कैसे आजाद करवाया। नाज़रीन गिरामी, आशिक जुल्फ़े रसूल सैयदना हजरत बिलाल हबशी कायनात की वो पहली अजीम मुक़द्दस हस्ती हैं जिनको दुनिया के पहले मौज़न होने का आला शर्फ हासिल हुआ। अल्लाह के रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरशाद फरमाया कि बिलाल किस कदर अच्छा आदमी है। वो तमाम मुअज्जिनों का सरदार है। आपके वालिद रुबाह और वालिदा हुमामा अरब के एक कबीले के गुलाम थे। यह सरजमीन अरब का वो तारीख दौर था जब इंसान अखलाकी पस्तियों की गहराई में गिरा हुआ था और इस पर गुमराही मुसल्लत थी। और इस दौरे जहालत में सब मजलूम तबका गुलामों का था, जिसे बुनियादी इंसानी हुकूक मिलना तो बहुत दूर की बात सुकून से अपनी जिंदगी गुजारने का भी हक न था। सैयदना हजरत बिलाल उमैया बिन खलफ के गुलाम थे। वो अपने आका की बकरियां चराने पहाड़ों पर जाया करते थे और एक दिन आपका गुजर गारे हिरा की तरफ से हुआ, जहां रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने यारे गार सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु के साथ तशरीफ फरमा थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हबशी जवान को देखा तो अपने पास बुलाकर फरमाया, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, तुम्हारे इस्लाम के मुतालिक क्या राय है? सैयदना हजरत बिलाल हबशी तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात अक़दस से पहले ही मुतासर हो चुके थे। फिर आकाए कौनैन का दिलकश अंदाज़े गुफ्तगू तो हजरत बिलाल के मुंह से निकला कि मैं आपके दीन को अच्छा पाता हूँ। ये कहकर हजरत बिलाल तो वापस लौट गए, मगर उनका दिल वहीं हुजूर की तरफ रह गया। दूसरे रोज फिर बकरियां लेकर वहां पहुंचे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और बातें सुनी तो दिल और भी बेकरार हो गया। जो सच्चाई आपके कल्ब पर इस्लाम की सूरत में पहले ही से वदियत कर दी थी, वो दीन इस्लाम की सूरत में सामने आ गई और आपने इस्लाम की पुकार पर लब्बैक कहते हुए कलमा शहादत पढ़ा। हुजूर अलैहिस्सलाम की गुलामी की सनद हासिल फरमाई। आपके मरीद होकर इस्लाम की दौलत से मालामाल हो गए। इस वक्त सैयदना हजरत बिलाल रदियल्लाहु ताला अन्हु की उम्र मुबारक 28 बरस थी। आप इनसे पहले 7 खुश नसीबों में हैं जिनके लिए इस्लाम ने अपने दरवाजे खोल दिए। ये इस्लाम का अव्वलीन दौर था। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुक्म से फिलहाल राजदारी से इस्लाम की तगलीब फरमा रहे थे, लेकिन इस्लाम का मुनफरिद और पाकीज़ा रंग ज्यादा अरसे तक कुफार मक्का से पोशीदा न रह सका। उन्होंने जल्द ही महसूस कर लिया कि इनके बाद साथियों, खास तौर पर गुलाम और खवातीन में एक तब्दीली आ गई है। उमैया बिन खल्फ को जल्द ये खबर मिल गई कि इसका गुलाम हजरत बिलाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम बन गया है और इसका शुमार आपके साथियों में होता है। इस जुर्म की पादाश में उमैया ने सैयदना हजरत बिलाल हबशी पर जुल्म सितम के पहाड़ गिराना शुरू कर दिए। हीरा की ये जमीन अपनी गर्मी की वजह से मशहूर थी, जो धूप में तांबे की तरह गर्म हो जाती थी। उमैया हजरत बिलाल को तांबे की जमीन पर लेटाता और आपके सीने पर भारी पत्थर रखता, आपको दहकते हुए अंगारों पर लेटा देता। आपके बदन की चर्बी पिघल पिघल कर अंगारे बुझा दिया करती थी, मगर आपकी जुबान मुबारक से आहद आहद के सिवा कुछ ना निकलता था। उमैया आपको कहता, अब भी तू मोहम्मद के खुदा से बाज आ जा, लेकिन इस्लाम और सरकार की मोहब्बत उनके सीने से दुनिया की कोई भी सख्त से सख्त सजा खत्म कर नहीं सकती थी। आपके सीने में इश्क रसूल की हकीकी शमा रोशन थी। आप आशिक हबीब खुदा थे। दुनिया के इन मारों से कहां दरिया को छोड़ दे। हजरत अमर बिन आस रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने हजरत बिलाल को इस हालत में देखा कि उमैया ने उनको ऐसी तपती हुई जमीन पर लिटा रखा था कि जिस पर अगर गोश्त भी रख दिया जाता
تو وہ بھی جل جاتا، لیکن اس حالت میں بھی حضرت بلال اللہ کے سوا کسی بھی دوسرے معبود کا انکار کرتے رہے۔ امیہ نے طیش میں آ کر ان کے گلے میں رسی ڈال دی اور انہیں مکہ کے شریر لڑکوں کے حوالے کر دیا۔ وہ بدبخت لڑکے آپ کو مکہ کی وادی میں گھسیٹتے پھرتے تھے اور تپتی ہوئی انگارہ ریت پر اوندے منہ ڈال دیتے تھے اور آپ پر پتھروں کا ڈھیر لگا دیتے تھے، لیکن عاشق رسول نے اسلام اور سرکار کا دامن پھر بھی نہ چھوڑا۔ آپ پر بے حد ظلم و ستم کا یہ سلسلہ کافی عرصہ تک جاری رہا۔ یار غار رسول سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اس عاشق صادق پر اتنا ظلم ہوتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ ایک دن ان سے رہا نہ گیا تو وہ امیہ کے پاس گئے اور اس سے کہا کہ اس بے گناہ اور بے کس غلام پر اتنا ظلم و ستم مت کرو۔ اگر وہ ایک خدا کی عبادت کرتا ہے تو اس میں تمہارا کیا نقصان ہے، اور اگر تم اس کے ساتھ احسان کرو گے تو وہ احسان آخرت میں تمہارے کام آئے گا۔ امیہ نے حقارت سے کہا کہ میں تمہارے خیالی یوم آخرت کا قائل ہی نہیں، جو میرے جی میں آئے گا میں وہی کروں گا۔ سیدنا صدیق اکبر نے اس کو پھر تحمل سے سمجھایا کہ تم طاقتور ہو، اس مجبور غلام پر ظلم کرنا تمہارے شایان شان نہیں ہے، تم عربوں کی قومی روایت کو دھبا مت لگاؤ۔ امیہ نے کہا تم اس کالے غلام کے اگر اتنے ہی ہمدرد ہو تو اس کو خرید کیوں نہیں لیتے؟ سیدنا صدیق اکبر راضی ہو گئے اور آپ کو آزاد کرا دیا۔ سرکار دو عالم کو سیدنا حضرت بلال کے آزاد ہونے کی جب خبر ملی تو آپ بہت ہی خوش ہوئے اور حضرت ابو بکر صدیق سے فرمایا کہ مجھے بھی اس میں شریک کر لو۔ تو یار غار نے عرض کی، یا رسول اللہ میں تو بلال کو آزاد کر چکا ہوں۔ سیدنا حضرت بلال حبشی اب آزاد تھے اور اپنا زیادہ تر وقت اپنے کریم آقا کی بارگاہ اقدس میں گزارتے تھے۔ ان سے قرآن مجید کی تعلیم حاصل کرتے، حکمت و دانائی کی باتیں سیکھتے اور دین حق کو زیادہ سے زیادہ پھیلانے کی کوشش کرتے۔ جب ہجرت کا حکم آیا تو حضرت بلال حبشی نے بھی ہجرت کی اور مکہ سے مدینہ منورہ پہنچے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین اور انصار کا مواخات کرایا تو حضرت سیدنا بلال کو حضرت ابو رویحہ کا بھائی بنایا گیا، جن سے آپ کو بہت محبت تھی۔ پھر جب مدینہ منورہ میں اسلامی حکومت کی داغ بیل ڈالی گئی تو ایک سال بعد یہ سوال اٹھا کہ لوگوں کو نماز کے لیے بلانے کے لیے کون سا انداز اپنایا جائے۔ لوگوں نے مشورہ دیا کہ ہر نماز کے بعد پرچم بلند کیا جائے، کچھ نے کہا کہ ناقوس بجایا جائے، کچھ لوگوں کی تجویز تھی کہ آگ نماز کے وقت جلائی جائے اور جسے لوگ دیکھ کر نماز کی طرف آ جائیں گے، اور کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ ایک آدمی کو لوگوں کے گھروں میں جا کر ان کو نماز کے لیے بلایا کرے، اس طرح لوگ نماز کے لیے آ جائیں گے۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب طریقوں کو ناپسند فرمایا۔ ابھی یہ بحث جاری تھی کہ حضرت عبداللہ ابن زید رضی اللہ تعالی عنہ حضور پاک کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ مجھے خواب میں ایک شخص نے آذان کے الفاظ سکھائے ہیں۔ یہ کہہ کر انہوں نے وہ کلمات دہرائے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی الہی کے ذریعے ان کلمات کو پسند فرمایا۔ سیدنا حضرت عمر فاروق اعظم نے بھی اسی قسم کا خواب دیکھا تھا، انہوں نے بھی خواب اپنا بیان کر دیا۔ سرکار کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم فرمایا کہ آذان دو۔ پھر آپ نے ان کو آذان کے کلمات سکھائے اور ان کی ہدایت فرمائی کہ دونوں کانوں میں انگلیاں دے کر آذان دو تاکہ تمہاری آواز بلند ہو اور دور تک پہنچے۔ چنانچہ مدینہ کی فضاؤں میں نغمہ توحید بلند ہوا اور سیدنا حضرت بلال حبشی کو دنیا اسلام کے پہلے مؤذن رسول ہونے کا عظیم اعزاز ملا۔ جب مسجد نبوی کی تعمیر ہوئی تو اس کے ایک سرے پر ایک چبوترا بنا کر اس پر چھت ڈال دی گئی۔ اس جگہ رسول پر نور کے وہ صحابی کرام رہنے لگے جو ہمہ وقت حضور پاک کی خدمت اقدس میں رہتے تھے اور علم حاصل کرتے۔ ان مقدس اصحاب کو اصحاب صفا کہا جاتا ہے، عربی میں صفا چبوترے کو کہتے ہیں، اور سیدنا حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ ہی اصحاب صفا میں سے تھے۔ سرکار دو عالم کے وصال مبارک کے بعد آپ شام کی جنگوں میں شرکت کے لیے چلے گئے۔ بیت المقدس کی فتح میں بھی آپ شریک تھے۔ 16 ہجری میں جب حضرت عمر شام گئے تو حضرت بلال نے جابیہ میں ان کا استقبال کیا۔ اول پر توحید کا پرچم لہرانے کی خوشی میں آپ نے وہاں آذان دی۔ بعد میں آپ مدینہ منورہ روانہ ہو گئے تو وہاں لوگوں کے اصرار پر
शहजादगान रसूल के हुक्म पर जब आपने मदीना मुनव्वरा में आजान दी तो औरतें घरों से बाहर निकल आई। हर तरफ कोहराम मच गया। आप मोहब्बत रसूल में बेहोश होकर गिर गए और बाद में मदीना मुनव्वरा छोड़ गए और वापस शाम चले गए। 20 हिजरी में आपका विसाल हुआ और आपको दमिश्क में बाबू सगीर के करीब दफनाया गया। जब आपके विसाल की खबर सैयदना फारूक आजम को मिली तो आप रोते रोते निढाल हो गए और आप रोते जाते थे और कहते जाते थे, हमारा सरदार बिलाल भी हमें जुदाई का दाग दे गया। आप वो आशिक रसूल थे, जब यार को देखा तो सब बर्दाश्त कर लिया मगर दामने मुस्तफा ना छोड़ा। अल्लाह करीम आपके इश्क का एक जर्रा हम सबको भी अता फरमाए और सैयदना हजरत बिलाल हबशी जैसे अजीम सहाबी रसूल के सदक़े उम्मत मुसलमा की बख्शिश फरमाए।